لولا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. وقال، واو کو موٹا کریں گے، واو کا مخرج دونوں ہونٹوں کو نہ تمام گول کرتے ہوئے ادا کرنا، یہ ہے واو کا مخرج۔ مخرج کا معنی ہوتا ہے نکلنے کی جگہ، جہاں سے کوئی حرف نکلتا ہے تو وہ اس کی جگہ ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں مخرج۔ ٹھیک ہے، مخارج مخرج کی جمع ہے، مخرج کی جمع ہے۔ وقا، قاف اقا، قاف کو موٹا کرنا ہے، اس کا مخرج کیا ہے جی؟ ادنائے حلق۔ ادنائے حلق کہتے ہیں حلق وہ حصہ جو منہ کی طرف سے ادھر سے جائے نا جی، منہ کی طرف سے اندر کی طرف، تو سب سے پہلے جو حلقہ حصہ آتا ہے وہاں سے کیا ہوتا ہے؟ قاف ادا ہوتا ہے۔ صرف قاف نہیں، اور بھی بہت سارے حروف ہیں، وہ انشاءاللہ اپنے وقت پہ آتے جائیں گے۔ اسے کہتے ہیں ادنائے حلق۔ قراء کرام اس کو کیا بولتے ہیں اصطلاح میں؟ ادنائے حلق۔ وقال الذین، اب یہاں وقال الذین یہ مجہول ہوگا تو یہ لحن خفی غلطی ہے، بلکہ اس کو معروف پڑھنا ہے۔ وقال الذین، کیسے؟ وقال الذین کفروا، را کے اوپر ضمہ ہے، ضمہ کا معنی ہوتا ہے پیش۔ ہماری اردو یا پنجابی زبان میں پیش کو پیش کہتے ہیں، اور عربی زبان میں ضمہ بھی کہتے ہیں، اور ایک نام اور بھی اس کا ہے۔ کفروا، را کو پر پڑھنا ہے کیونکہ پیش ہے، اور پھر واو ساکن ما قبل ضمہ پیش ہے، یہ حروف مدہ بھی بنتا ہے، اس لیے اس کو لمبا کر کے پڑھیں گے، کفروا کر کے۔ لولا، لو واو ساکن ما قبل فتح ہے، یہ حروف لین بنا۔ حروف لین دو ہیں، ایک ہے واو ساکن ما قبل فتح، دوسرا الف ساکن ما قبل فتح۔ ہاں، وہاں زیر اور پیش کا کوئی چکر نہیں ہے۔ حروف لین جو ہے نا جی، وہ دو ہیں، ان میں زیر نہیں ہے، پیش بھی نہیں ہے، صرف زبر ہے۔ کیا؟ واو ساکن ما قبل زبر فتح، الف ساکن ما قبل فتح۔ لیکن یاد رکھنا لین کا معنی نرمی ہوتا ہے، جو نرمی والے حروف ہیں نا، حروف لین، ان کو بڑی محبت سے نرم۔ لولا، لولا دونوں لین ہے، لام کے آگے الف ساکن ہے، پھر پیچھے کیا ہے؟ فتح ہے، تو لولا، لولا نزل، نزل ز از کا کیا مخرج ہے جی؟ از کریں، زبان کہاں لگتی ہے؟ از، دیکھو
सनाया उलिया के साथ जो तालू का नरमी वाला गोश्त है उसके साथ ज़ुबान की नोक वाला जो ऊपर वाला हिस्सा है, ये जब वहाँ लगता है तो क्या अदा होता है? अज़ ज़ा अज़ ज़ा ज़ा। समझ आ गई जी? ये इसका मखरज है। ठीक है। अलैहिल क़ुरआन, अलैहिल क़ुरआन, अलैहिल कुराना, कुराना गलत होगा या कुरआना गलत होगा, बल्कि अलैहिल कुरआन। काफ और रा दोनों मोटे। काफ तो है ही मोटा हरूफे मुस्तालिया में से, और रा जो है इसलिए पुर पड़ा जा रहा है कि रा साकिन माक़बल ज़मा है। ठीक है जी, रा साकिन माक़बल ज़मा है, उस ज़मे की वजह से रा को मोटा पढ़ेंगे। आगे हमज़ा है, हमज़े के ऊपर खड़ी ज़बर है, इसको लंबा करेंगे। जुमलतन, तम नून तनवीन के बाद वाव मुशद्दत है, गुन्ना करेंगे। यरमलून का क़ायदा यहाँ लगेगा। वाहिदा, वाव को मोटा भी, खड़ी ज़बर है, लंबा करेंगे। हा वाहिदा। अब यहाँ अगर हम वक्फ करेंगे तो ये आगे ता है, ता के ऊपर दो तनवीन है, नुक्ते भी ख़त्म हो जाएंगे और तनवीन भी ख़त्म हो जाएगी। फिर पीछे क्या रह जाएगी? हा। तो फिर हम हा को साकिन करके रुकेंगे। जुमलतन वाहिदा, ऐसे। हाँ, वस्ल करेंगे। वस्ल का माना होता है मिलाना। तो फिर यहाँ इख्फा का कायदा लगेगा। नून तनवीन के बाद क्या है? काफ। काफ हरूफ इख्फा में से। ठीक है जी। तो बनेगा क्या? जुमलतन वाहिदतन कज़ालिक। फिर यूँ पढ़ेंगे कज़ालिक, दाल के ऊपर खड़ी ज़बर है, लंबा करेंगे। दाल अज़ अज़ अज़। दाल का मखरज क्या हुआ जी? जो जुबान है वो ऊपर आगे और काफी पे लगता है। देखिए, अज़ ज़ुबान का ये नोक वाला हिस्सा सनाया उलिया के अंदर वाले जो किनारे हैं उनके साथ लगा है। अज़ अज़। ठीक है जी। लिनुसब्बिता, लिनुसब्बिता सा आसा, थोड़े से फ़र्क के साथ। ज़ाल और सा के मखरज में थोड़ा सा फ़र्क है जी। आसा लिनुसब्बित बिही फुआदक, फुआदक, फुआ हमज़ा और आगे अलिफ है, लिहाजा एक सेकंड या एक अलिफ के बराबर मद करेंगे। फुआदक रुक गए तो काफ मुतहर्रिक नहीं रहेगा, काफ के ऊपर जो ज़बर है इसको साकिन कर देंगे। ठीक है। हाँ, अगर मिला के पढ़ना है तो फिर फुआदक वरत्तलना, वरत्तलना। रा को मोटा करेंगे, वो को मोटा। तरतीला, तर, रा को मोटा करेंगे। रा साकिन माक़बल फ़तह है और उस फ़तह की वजह से रा मोटा हो रहा है। तीला, ती हरूफ मद्दा, और लाम नून तनवीन को ख़त्म करके अलिफ पे रुकेंगे। अल्लाहु अकबर। और ये है क़वाइद। वक़ाला, और कहा, अल्लज़ीना, उन लोगों ने जिन्होंने काफ़रू कुफ़्र किया, लौला नुज़्ज़िला, क्यों नहीं उतारा गया, अलैहि, इस पर, अल कुरान, ये कुरान, जुमलतन वाहिदा, इकट्ठा एक ही बार। कज़ालिका, इसी तरह हम थोड़ा थोड़ा करके उतारेंगे। लिनुसब्बिता, ताकि हम मजबूत कर दें, बिही, उसके ज़रिए से, फुआदक, आपका दिल, वरत्तलनाहु, और हमने ठहर ठहर कर पढ़ाया है इसे, तरतीला, खूब ठहर ठहर कर पढ़ाना।
میرے انتہائی قابل احترام ساتھیوں، ہم جو ہے سورۃ الفرقان اور 18واں پارے کے آخری، بلکہ سورۃ الفرقان کے شروع سے لے کر یہاں تک کفار کے اعتراضات جو ہے وہ پڑھ رہے ہیں اور ان کا جواب بھی پڑھ رہے ہیں۔ اور پہلی بات یہ ہے کہ وقال الذین کفروا، یہاں فرمایا ہے اللہ نے یوں کیوں نے فرمایا کہ قالو، انہوں نے کہا، حالانکہ کہا تو انہوں نے ہے، تو ظاہری طور پر تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ قالو انہوں نے کہا، لیکن یہاں فرمایا وقال الذین کفروا، کیوں؟ اس لیے یہ نبوت کے جو منکر ہیں نا، یہ ان کا 5واں اعتراض ہے جو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے تکا اعتراض کیا، بے تکا، جس کی کوئی وقت ہی نہیں ہے۔ اور اس لیے اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ نے یہاں اس لیے فرمایا وقال الذین کفروا کہ اللہ اکبر، یہاں بعض کر رہے ہیں کافر لوگ، تمام کفار اکٹھے ہو کے یہ اعتراضات جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کبھی نبوت پر کبھی قرآن پر، تو اس لیے کافروں کا نام لیا کہ وقال الذین کفروا، کافروں نے یہ کہا۔ اللہ اکبر، تو ایک بار کیوں نہیں اترتا؟ اللہ فرماتے ہیں ہاں ایک بار نہیں اتارا، بلکہ ہم نے تھوڑا تھوڑا کر کے اتارا ہے، اس میں بہت ساری حکمتیں ہیں، بہت ساری حکمتیں۔ اب وہ ساری حکمتیں تو میں ایک دفعہ بیان نہیں کر سکتا، پھر تو لمبا ہو جائے گا معاملہ ہے۔ قرآن کا چیلنج ہے، قیامت تک چیلنج ہے کہ قرآن جیسا ایک حرف، ایک آیت، ایک سورت، ایک حرف بھی کوئی نہیں بنا سکتا۔ سب مل کے اکٹھے ہو جاؤ، ہاں جی، لولا یأتون بمثل هذا القرآن بعضهم على بعض ظہیرا، اور ایک جگہ فرمایا وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ، بلا لو اپنے معبودوں کو، گھما لو اور سب کو اکٹھا کر لو، پھر میرے قرآن جیسی ایک صورت تو بنا کے دکھاؤ۔ یہ نہیں ہو سکتا، یہ ایسا ہو نہیں سکتا، یہ اللہ کا کلام ہے، ساری کائنات مل کر بھی اس کا مقابلہ یہ اس جیسا نہیں بنا سکتی، اس کی مثل نہیں بنا سکتی۔ تو فرمایا دوسرا سنو، اس لیے بھی جو حصہ قرآن کا پہلے اتر چکا اس پر تو ایمان لائے نہیں ہو تم، اوپر سے اعتراض کر رہے ہو کہ ایک بار کیوں نہیں اترتا؟ جو حصہ اترا ہے تھوڑا سا اس کو مانتے نہیں ہو، اگر سارا قرآن میں ایک بار اتار دیتا تو پھر مان لیتے تم ہیں؟ اے میرے پیغمبر تھوڑا تھوڑا ہاں جی نازل کرنے میں بہت سی عظیم فائدے ہیں۔ نمبر ایک فائدہ تو یہ ہے، اس طرح تھوڑا تھوڑا نازل کر کے ہم آپ کے دل کو قائم رکھتے ہیں، جب بھی کوئی مشکلات، اللہ اکبر، اس کا کوئی ہجوم ہوتا ہے نا، پھر ہم قرآن نازل کر دیتے ہیں، یا کوئی مسئلہ درپیش آتا ہے، کوئی اعتراض کرنے والا جھوٹا نبوت پر اعتراض کرتا ہے تو ہم قرآن نازل کر دیتے ہیں، ہم آپ کو تسلی دے دیتے ہیں، ہم آپ کو بتا دیتے ہیں، وہی نازل کر دیتے ہیں، اللہ کا پیغمبر، اللہ کا بھیجا ہوا ایک فرشتہ آپ کے پاس آتا ہے، ہیں جی، اور اس طرح پھر آپ کا دل جو ہے کیا ہوتا ہے، آپ کی ڈھارس باندھ جاتی ہے، حوصلہ بڑھ جاتا ہے، ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے، آپ کو اللہ اکبر دل مضبوط ہو جاتا ہے۔ اور دوسرا یہ فرشتے کا بار بار آنا، ہاں جی، آپ کے پاس، تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ جمے رہتے ہیں، مضبوط رہتے ہیں، آپ کا حوصلہ، ہاں جی، پھر جو آپ کو اس میں حوصلہ ملتا ہے، یا جو لذت اور قوت آپ کو جو حاصل ہوتی ہے، جو اس احساس سے آپ کو دل کا اطمینان ہوتا ہے، وہ پھر یہ رسول اللہ کا یہ بھیجا ہوا فرشتہ بار بار آپ آتا ہے، تو اس کے مطلب یہ آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے ہمارا خالق
हमारा अल्लाह हमें भूला नहीं है, वो गाफिल, वो हमारी पुष्टपनाही हर वक्त कर रहा है, हर वक्त कर रहा है, वो हमारी देखभाल कर रहा है, वो हमारे ख्याल कर रहा है। हाँ हाँ, और थोड़ा थोड़ा उतरने में ये भी हिकमत है कि थोड़ा थोड़ा जब उतरता है तो उसको इंसान अच्छी तरह समझ भी सकता है और याद भी कर सकता है। ठीक है जी, उसका मफहूम जो है वो मुतय्यन हो जाता है, उसको वो समझ लेता है। अगर इकट्ठा नाजिल हो जाता तो बहुत मुश्किल होती। ठीक है जी, एक बार ये तो ऐसे है, कोई उस्ताद अपने शागिर्द को एक ही दिन में सारा कुरान सुना दे, उस बेचारे को क्या फ़ायदा मिले। उसको थोड़ा थोड़ा पढ़ाता है ताकि ये समझता भी जाए और अज़बर भी होता जाए। ये बड़ी बड़ी हिकमतें हैं, इसलिए हम इसको थोड़ा थोड़ा नाज़िल कर रहे हैं। अल्लाह अकबर। और बहुत सारे, मेरे ख्याल इसी पे काफ़ी है किफ़ायत। हाँ, तो ये है। और एक बस आखिरी दलील कुरान की एक और सुन लें। एक जगह अल्लाह ने सूरत बनी इसराईल में फरमाया व क़ुरआनन फ़रक़नाहु लितक़राहु अलन्नासि अला मुक्थिन व नज़्ज़लनाहु तंज़ीला। और अजीम कुरान हमने इसको जुदा जुदा करके नाजिल किया ताकि इसे लोगों पर ठहर ठहर कर पढ़े, और हमने उसे नाजिल किया थोड़ा थोड़ा नाजिल करना। अच्छा, मुफस्सिरीन ने एक मिसाल दी है कि कुरान की मिसाल ऐसे है जैसे बारिश की है। बारिश जब ज़मीन में आती है, बरसती है, तो मुर्दा ज़मीन जो है जिंदा हो जाती है, बंजर ज़मीन आबाद हो जाती। हाँ जी, वो बेआबाद ज़मीन ज़रख़ेज़ हो जाती। अच्छा, एक बार ही बारिश हो जाए और उसके बाद ना हो तो फिर क्या बनेगा, नहीं होगा। हाँ जी, इसलिए अल्लाह ज़मीन को बारिश को बार बार नाज़िल करते हैं ताकि ये ज़मीन जो है ये क्या हो। हाँ, इसलिए हम कुरान को जो है थोड़ा थोड़ा करके उतारते हैं ताकि ये लोग जो ईमान नहीं लाने वाले, इनके सामने हर मौका पर, हर पेश आने वाक़े की जो दलील है ना, वो मौका मुनासबत के साथ ही हम उतारते हैं ताकि पता चल जाए, मजबूत हो जाए, कोई इतराज़ करने वाला इतराज़ ना कर सके। बाकी और बहुत सारे जो है ना इसमें हिकमतें हैं। अल्लाह ताला से दुआ है हमें अल्लाह कुरान को सही पढ़ने, सही समझने और इसके मुताबिक अमल करने की तौफीक दे। सुनने वालों से दरख्वास्त करूँगा, जितने भी मेरे भाई मेरी बहनें हमारा सबक सुन रही हैं, सबसे दरख्वास्त है, मैं आजकल बहुत ज़्यादा बीमार हूँ। अब तो कल से पित्ते की दर्द भी बहुत ज़्यादा शदीद है, बैठा भी नहीं जाता। तो मेरे लिए दुआ कर दें। एक तो अल्लाह मुझे शिफाए कामिल आजिल अता फरमाए, और दूसरा अल्लाह मुझे ईमान वाली ज़िंदगी और ईमान वाली मौत अता फरमाए, और अल्लाह कब्र के अज़ाब से, जहन्नम के अज़ाब से अल्लाह क़यामत की हौलनाकियों से महफूज फरमाए। अल्लाह क़यामत के दिन हम सब को रुसवा न करे। अल्लाह पर्दा पोशी फरमा के जन्नत में भेज दे। अल्लाह तमाम बीमारों को शिफा अता फरमाए। हमारे डॉक्टर अब्दुल क़य्यूम साहब बीमार हैं, अल्लाह उनको भी शिफा अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन।